नहमदुल्लाह ताला व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Honorable teachers, dear students, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज यौम आज़ादी है। आज 14 अगस्त का दिन है। आज इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान है। पाकिस्तान के रहने वालों को, पाकिस्तान के वासियों को, पाकिस्तानियों को आज़ादी मुबारक। और मैं आगाज़ करूँगा अपनी आज की इस तकरीर का मुस्तफ़ा अली हमदानी के सहर अंगेज़ आवाज़ के साथ, कि जिसमें वो, आप लोग जानते हैं कि कुतुब के अंदर मशहूर है 13 अगस्त की रात 11:59 पर आवाज़ गूंजती है कि ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतज़ार फरमाएं। 12:01 पर उस सहर अंगेज़ आवाज़ कि जिसने तारीख़ रकम कर दी, तारीख़ के पहलू में उसने एक नए मुल्क के जन्म का ऐलान किया। मुस्तफ़ा अली हमदानी की आवाज़ कि ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान मुबारक हो। डियर स्टूडेंट्स, किसी भी कौम के मुस्तकबिल के मामार होते हैं स्टूडेंट्स। पाकिस्तान के मुस्तकबिल की ज़िम्मेदारी आप लोगों के कंधों पर है। पाकिस्तान को किस जिहत में, किस सिमत में लेकर जाना है, इसकी ज़िम्मेदारी आप लोगों के कंधों पर है। इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को आप लोगों ने निभाना है। मैं आपसे सिर्फ यही कहूँगा, अपने वक्त के मिजाज को समझो। कुछ फ़ैसले हो चुके हैं, कुछ फ़ैसलों ने होना है, कुछ फ़ैसले अमल पजीर हो चुके हैं, कुछ फ़ैसलों ने अमल पजीर होना है। ये अल्लाह का हुक्म और फ़ैसला था। अगेंस्ट अ लॉट ऑफ इम्पॉसिबिलिटीज़ पाकिस्तान विल बी क्रिएटेड एंड इट वाज़ क्रिएटेड। अल्हम्दुलिल्लाह 50 लाख शोहदा के साए में ये मुल्क बना है। इस मुल्क को छोटा नहीं समझना। ये उम्मत की पूरी 1400 साल की तारीख़ लेकर आया है। इसके ऊपर अल्लाह और इसके रसूल का साया है। ये पाक सरज़मीन, ये किश्मरे हसीन, ये सब्ज़ हलाली परचम, ये परचम सितारा व हिलाल, राहबरे तरक्की व कमाल। ये तर्जमाने माजी भी है, यानी हमारे माजी को भी बयान करता है। ये शाने इस्तकबाल भी है और इस पर साया खुदाए ज़ुल जलाल भी है। मायूस मत होना। एक बात ज़हन में रखो बच्चों, अल्लाह के फजल से तुम्हें बताएं आए कि पाकिस्तान का इस पोटेंशियल क्या है। हमें कहा जाता है कि ये पाकिस्तान क्या है, ये पाकिस्तान रहेगा या नहीं रहेगा, ये पाकिस्तान कायम रहेगा या नहीं रहेगा। आए आपको बताएं कि इस पाकिस्तान का रोल अब तक हम क्या रोल अदा कर चुके हैं। पूरी मुसलमान दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों की आबरू की हिफाजत किसी हद तक अगर की जा रही है तो वो आपके पाकिस्तान की वजह से है। ये चीज़ आपके दुश्मन बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। अल्लाह के फजल से हमने जिस भी फील्ड में हाथ रखा है उसके अरूज पर पहुँचे हैं। कोई पॉसिबिलिटी नहीं थी कि पाकिस्तान बच जाता। 1947 के बाद हम बचे भी, हम अरूज पर भी पहुँचे। हमें चोट लगी 71 में, कोई बात नहीं, कौमों को चोटें लगती हैं। जिस तरह ज़मीन बंजर हो जाती है तो उसको पानी देना पड़ता है, इसी तरह कौमें बैरान हो जाएं तो उनको शोहदा के खून मांगती हैं, तो शोहदा का खून देना पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह 50 लाख शोहदा के साए के अंदर ये मुल्क बना है। ये कमज़ोर मुल्क, मुसलमान मुल्क समझा जाता था, जिसको दुनिया कहती थी कि ये इंतहाई कमज़ोर मुसलमान मुल्क है। इट रोज़ टू बिकम अ न्यूक्लियर पावर। अल्लाह के फजल से आप जैसे यंग ग्रेजुएट्स, हमारे ISI के एजेंट्स, हमारे इंटर सर्विसेज के एजेंट्स पूरी दुनिया के अंदर फैल गए और पाकिस्तान के लिए एटमी हथियारों के हवाले से कुछ मालूमात इकट्ठी करके आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में पहुंचना शुरू हुई। और एक वक्त आया कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के नक्शे पर एक इंतहाई ताकतवर मुल्क के तौर पर जो है वो उभरा। डियर स्टूडेंट्स, बात फिर वहीं पर आ जाती है कि ये मुल्क जिसको दुनिया कमज़ोर मुल्क समझती थी,
یاد رکھیں کہ ہم نے جب سوویت یونین سے ٹکر لی، توڑ کو اس کے الگ کر کے رکھ دیا، 20 کروڑ مسلمان آزاد کروائے جو پچھلے 150 سال سے سوویت غلامی کے اندر تھے۔ آپ لوگ جانتے ہیں پاکستان ایئر فورس از دا اونلی ایئر فورس جس نے بیک وقت انڈین اسرائیلی ایئر کرافٹ کو ایک ہی ایئر کمبیٹ کے اندر مار کر گرایا ہوا ہے۔ اگر آپ تاریخ کو اٹھائیں، آپ کو ایم عالم کے نام سے ایک انتہائی پروقار شخصیت نظر آئے گی کہ جس نے پہلے 30 سیکنڈ کے اندر 5 انڈین ایئر کرافٹ کے جہاز جو ہیں وہ مار گرائے، اور اس کے بعد کسی کو بھی ہمت نہ ہوئی کہ دوبارہ پاکستان کے اندر داخل ہو۔ We are the richest country on this globe, sir۔ یہ پاکستان ہی ہے جس کی آرمڈ فورسز، پوری دنیا کی آرمڈ فورسز کو ہم تربیت دیتے ہیں اور ٹرینڈ کرتے ہیں۔ اگر آج پاکستان بیچ میں سے ہاتھ نکال دے، یاد رکھیں اگر آج پاکستان بیچ میں سے ہاتھ نکال دیتا ہے تو اس خطے کے اندر، اس پورے ایریا کے اندر کوئی اور دوسرا چھوٹا ملک بھی نہیں بچے گا، نہ نیپال بچے گا، نہ بھوٹان بچے گا، نہ بنگلہ دیش بچے گا، نہ سری لنکا بچے گا۔ It is Pakistan which is holding this entire region together۔ Dear students، کیا آپ دیکھتے نہیں ہیں what are kind of amazing nation we are؟ اس ملک کو آپ نے کمزور نہیں سمجھنا۔ یاد رکھیے قائد اعظم محمد علی جناح، تاریخ کے اندر آپ کو بہت سے ایسے لوگ ملیں گے جنہوں نے پوری دنیا کا جو ہے وہ نقشہ بدلا ہے۔ تاریخ کے اندر آپ کو قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جیسی وہ شخصیات بھی ملیں گی جنہوں نے تاریخ برصغیر کے اندر جو ہے وہ آپ کا یہ ملک پاکستان دنیا کے نقشے پر نمایاں کیا۔ جہاں قائد اعظم محمد علی جناح آپ جانتے ہیں کہ وہ ناراض ہو کر چلے گئے تھے مسلمانوں سے، منانے کے لیے ان کو بعد اذان جو ہے وہ مختلف علماء اکرام نے، مختلف جو ہے وہ مسلمانوں نے خطوط لکھے، ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب نے بھی ان کو خطوط لکھے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میرے سب سے زیادہ آنے کی جو بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک رات اپنے کمپارٹمنٹ میں انگلینڈ میں سویا ہوا تھا، تو مجھے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی، جس میں نے جب ان سے پوچھا کہ ہو آر یو، ایک انتہائی نورانی شخصیت تھی، تو مجھے جواب ملا تھا کہ آئی ایم یور پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم came to ordain you to leave for India, help the Muslims in their freedom movement, I am with you and you will succeed inshallah۔ تو یہ قائد اعظم محمد علی جناح کہتے تھے کہ میں نے کہا تھینک یو مائی پروفٹ، اور اس کے بعد جتنی جلدی ممکن ہو سکا میں پاکستان پہنچ چکا۔ آپ قائد اعظم کے حوالے سے بے شمار واقعات ہیں جو آج میں آپ لوگوں کو سنا سکتا ہوں، لیکن وقت کی قلت، نزاکت کا ادراک رکھتے ہوئے میں ایک بات اور، عشق رسول کا معاملہ جو ہے وہ ختم تھا ان لوگوں پر۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے حوالے سے ایک چھوٹا سا قصہ آپ لوگوں کو سناتا ہوں۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے کہا، آپ کا وہ شعر ہے جو فارسی کے اندر ہے، تو غنی اظہر دو عالم من فقیر، کہ تو غنی ہے، تو دو عالم کا مالک ہے، میں ایک فقیر انسان ہوں، کہ اگر توئے بینی حساب ناگزیر، کہ اگر تجھے لگتا ہے کہ میرا حساب لینا اتنا ہی ناگزیر ہو چکا ہے تو میری ایک درخواست ہے، روز محشر کے اندر میری ایک درخواست ہے کہ میرا حساب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھپا کے لیجئے گا، تاکہ میں اپنے آقا کے سامنے کہیں مجھے شرمندہ نہ ہونا پڑ جائے۔ تو یاد رکھیے پاکستان قائم رہنے کے لیے بنا ہے، یہ قائم رہے گا۔ بد نصیب ہو گئے لوگ جو اس مایوسی پھیلاتے ہیں یا اس کو جو ہے وہ توڑنے کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان قائم رہے گا، اللہ تعالیٰ نے اس کو قائم رکھنے کے لیے بنایا ہے۔ اسٹیٹ یونائٹڈ اینڈ اسٹینڈ آل دا ٹائم۔ پاکستان اللہ محافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔